ट्रॉय तुर्की का एक कदीम शहर है। ये शहर एजियन सी से 6 किलोमीटर के फासले पर है और उसकी एक खातून हेलेन को ग्रीक मैथोलॉजी में दुनिया की हसीन तरीन औरत का खिताब मिला था। ट्रॉय में 3,500 साल कबल ट्रोजन वार हुई थी। ये जंग हेलेन के लिए हुई और वो आगे चलकर दुनिया में लिटरेचर, ड्रामे और फिल्म का मुस्तकिल मौजू बन गई। हेलेन, ट्रॉय और ट्रोजन का जिक्र सबसे पहले यूनानी शायर होमर ने अपनी किताब ओडिसी में किया। ये तवील रिम्स थी और ये आज भी बड़ी रगबत के साथ पढ़ी जाती है। होमर का ताल्लुक भी तुर्की से था। ये एफेसस शहर में पला बड़ा और पढ़ा था और उसने ओडिसी भी यही लिखी थी। ट्रोजन वॉर ने 3,500 साल कबल एक जंगी तकनीक मुतारफ कराई। ये तकनीक आज भी दुनिया की हर जंग में इस्तेमाल होती है। ट्रोजन वार में पहली बार दुश्मन को कत्ल करने की बजाय जख्मी किया गया था। किंग एगामेम्नोन ने अपने सिपाहियों को हुक्म दिया, तुम हेक्टर के फौजियों को सिर्फ जख्मी करो, कत्ल ना करो। जनरल ने बादशाह से पूछा, हम दुश्मन को मार क्यों नहीं रहे? बादशाह का जवाब था, मरा हुआ सिपाही लाश होता है और लाश की हिफाजत कोई नहीं करता, जबकि जख्मी सिपाही को बचाने और खैमे तक पहुंचाने के लिए 3 सिपाही चाहिए होते हैं। लिहाजा तुम दुश्मन को कत्ल ना करो, जख्मी करो, दुश्मन लड़ने के काबिल नहीं रहेगा। ये लफ्ज़ बाद अज़ां जंगों की तकनीक्स बन गए। लिहाजा आज भी जंगों में दुश्मन को मारने की बजाय जख्मी किया जाता है ताकि उसके साथी जंग पर तवज्जो देने की बजाय जख्मी उठाने में मसरूफ हो जाएं और इस दौरान जारे फौज दुश्मन के मोर्चों तक पहुंच जाए। ये तकनीक सिर्फ जंगों तक महदूद नहीं बल्कि अब मुल्कों और कौमों को तबाह करने के लिए भी यही हरबा इस्तेमाल किया जाता है। मसलन मुल्क चलाने के लिए 32 शोबों में काम ज़रूरी होता है और ये शोबे सियासतदान बनाते हैं और ब्यूरोक्रेट्स चलाते हैं। मुल्क की मुआशी और कारोबारी पॉलिसी रीढ़ की हड्डी होती है। कारोबार के लिए माहौल और तवानाई चाहिए और इन दोनों के लिए सियासी और इंतज़ामी इस्तेहकाम चाहिए और इसके लिए अदलिया दरकार है और अदालती फैसलों पर अमल दरामद के लिए पुलिस का महकमा चाहिए। इन सब के लिए कौम का ट्रेंड होना ज़रूरी है और कौम की ट्रेनिंग के लिए सिस्टम को मजबूत और रवा होना चाहिए। लेकिन अगर मुल्क में अफरा तफरी पैदा कर दी जाए तो फिर सिस्टम बनेंगे कैसे और चलेंगे कैसे? चुनाचे आज दुश्मन मुखालिफ कौम को तबाह करने के लिए एटम बॉम्ब या फौज इस्तेमाल नहीं करता, ये बस उस मुल्क में सियासी इंतशार फैला देता है। पूरा सिस्टम इस इंतशार में इंगेज हो जाता है और यूं वो मुल्क ज़ख्मी हो जाता है और हम इस ज़ख्मी तकनीक की बदतरीन मिसाल हैं। हमने 1948 से खुद ही इस मुल्क में इस्तेहकाम पैदा नहीं होने दिया। हम 70 साल से हंगामों और एहतजाज में मसरूफ़ हैं। चुनाचे आप मुल्क की हालत देख लीजिए। दुनिया में पुलिस का काम लॉ एंड ऑर्डर होता है। हमने 70 साल से पुलिस को एहतजाज रोकने और हंगामे कंट्रोल करने पर लगा रखा है। चुनाचे मुल्क में लॉ और ऑर्डर दोनों फौत हो चुके हैं। अदालतों का काम मजलूमों को इंसाफ देना होता है, लेकिन हमारी अदालतें 70 साल से सियासी मुकदमात भुगता रही हैं। लिहाजा इंसाफ भी कोर्ट्स और कचहरियों में दफन हो चुका है। ब्यूरोक्रेसी का काम मुल्क चलाना होता है, मगर हमारी ब्यूरोक्रेसी 70 साल से हुकूमतों को बचाने में मसरूफ़ है। अफसर तेरे अफसर और मेरे अफसर में तकसीम हो चुके हैं। फौज का काम मुल्क की हिफाजत होता है, लेकिन ये यहाँ 70 साल से हुकूमतें बनाने और भगाने में मसरूफ़ है। चुनाचे आज हालत देख लें। इमरान खान जलसों में मैं बता दूंगा कि नारे लगा रहे हैं और कोई उनको रोक नहीं पा रहा। सियासी जमातों का काम मुल्क की क़यादत होता है, लेकिन हम 70 बरसों से उन्हें जेल और वज़ीर आज़म हाउस के दरमियान घसीट रहे हैं। मुल्क में आज तक एक भी ऐसी हुकूमत नहीं आई जिसे ये यकीन हो हम कल भी हुकूमत में होंगे और बिजनेस कम्युनिटी का काम मुआशरे में रोज़गार पैदा करना और दौलत की सर्कुलेशन होता है, लेकिन हमने उसे सरकारी दफ्तरों की दहलीज पर कुर्बान कर दिया। ये लोग फैक्ट्रियों और मंडियों में काम करने की बजाय पूरी जिंदगी सरकारी दफ्तरों के तवाफ में गुजार देते हैं। लिहाजा मुल्क आपके सामने है।
کیا اس صورت حال میں کسی دوسرے ملک کو ہم پر حملہ کرنے کی ضرورت ہے؟ کیا ہم اب اپنے زخمی اٹھا کر فوت نہیں ہو جائیں گے؟ ملک کی اصل حالت کیا ہے؟ آپ نے کبھی سوچا؟ میں کل واپڈا کے ایک سابق چیئرمین کے بارے میں ایک تحقیقاتی رپورٹ پڑھ رہا تھا۔ رپورٹ میں انکشاف ہوا تربیلا ڈیم میں پروجیکٹ 4 لانچ ہوا، اس پر $850 ملین خرچ ہوئے۔ جرمن کمپنی کنسلٹنٹ تھی۔ کمپنی نے ہدایت کی تیسری ٹربائن ڈیم کے پیندے میں ہے، اسے مٹی مکمل طور پر بیٹھ جانے تک بند رکھیں۔ اگر اسے وقت سے پہلے چلایا گیا تو یہ دوسری دونوں ٹربائنز کو بھی تباہ کر دے گی، لیکن مکمل وارننگ کے باوجود چیئرمین نے وزیر اعظم کو خوش کرنے کے لیے افتتاح کی تاریخ بھی جلد دے دی اور تینوں ٹربائنز بھی چلا دیں۔ لہٰذا ایک ہی جھٹکے میں $753 ملین پانی میں بہہ گئے اور واپڈا کو روزانہ 2.80 کروڑ نقصان بھی ہونے لگا۔ چیئرمین نے اپنے ایک دوست کو بھاشا ڈیم کا GM بنا دیا۔ یہ اس پوزیشن کے لیے کوالیفائی نہیں کرتے تھے۔ یہ اپنی مدت ملازمت کے دوران بھاشا ڈیم کی سائٹ پر نہیں گئے، یہ لاہور میں بیٹھے رہے۔ چیئرمین نے اپنے دوسرے دوست کو بھاشا ڈیم کا پروجیکٹ ڈائریکٹر لگا دیا اور یہ دونوں تقرریاں قواعد و ضوابط کے خلاف تھیں۔ اسی طرح بھاشا ڈیم کی سڑکیں بنانے کا ٹھیکہ ایک بلیک لسٹ کمپنی کو دے دیا گیا۔ کمپنی کے مالک نے بعد ازاں پروجیکٹ ڈائریکٹر کو 10 کنال کا فارم ہاؤس بنا کر دیا۔ محمد ڈیم کی انشورنس کا تخمینہ بھی 1.17 کروڑ تھا، لیکن یہ انشورنس 50 کروڑ میں کرائی گئی اور اس کی منظوری بھی نہیں لی گئی۔ یہ معاملہ پبلک اکاؤنٹس کمیٹی میں آیا تو 35 پیراگراف دباؤ کی نظر ہو گئے۔ نیب، FIA اور FBR اب تحقیقات کر رہے ہیں، لیکن ذمہ دار نوٹس کا جواب تک نہیں دے رہے۔ فوج نے کارروائی کی اجازت دے دی ہے، مگر حکومت دھرنوں سے نمٹنے کی تیاریوں میں مصروف ہے۔ آپ اسلام آباد میں سینٹورس کی آگ کا ایشو بھی دیکھ لیں۔ سینٹورس میں 9 اکتوبر کو آگ بھڑک اٹھی۔ اسلام آباد میں آگ بجھانے کا بندوبست نہیں تھا، گاڑیاں اور عملہ راولپنڈی سے بلایا گیا۔ اسلام آباد کے شہریوں کو یاد ہوگا آج سے 20 سال قبل جب شہید ملت سیکریٹریٹ میں آگ لگی تھی تو معلوم ہوا تھا CDA کے پاس 6 منزل سے اونچی سیڑھی نہیں ہے۔ اس وقت فائر بریگیڈ کو جدید بنانے کا فیصلہ ہوا تھا، لیکن CDA آج 20 برس بعد بھی آگ بجھانے کا مناسب بندوبست نہیں کر سکا، اور یہ وفاقی دارالحکومت کی حالت ہے۔ دنیا میں اس وقت توانائی کا خوفناک بحران ہے۔ یورپ نے جون میں دسمبر کے بلیک آؤٹ کی تیاریاں شروع کر دی تھی، لیکن ہماری حکومت اب بھی تک گیس کا سودا نہیں کر سکی۔ ہماری یہ سردیاں کتنی خوفناک ہوگی ہم تصور بھی نہیں کر سکتے، لیکن حکومت کے پاس سوچنے کے لیے وقت ہی نہیں۔ آپ حماقتوں کا اندازہ کیجئے۔ وفاقی حکومت نے لانگ مارچ روکنے کے لیے 41 کروڑ کا بجٹ ریلیز کیا۔ اتنی ہی رقم 16 اکتوبر کے ان ضمنی الیکشن پر خرچ ہو جائے گی جن کے 8 حلقوں میں عمران خان الیکشن لڑ رہے ہیں، اور یہ دنیا جانتی ہے یہ الیکٹ ہونے کے بعد قومی اسمبلی نہیں جائیں گے، اور یوں ایک بار پھر الیکشن ہوں گے اور ہم ان پر بھی 50 کروڑ خرچ کریں گے۔ گویا ہم آج تک یہ قانون بھی نہیں بنا سکے۔ امیدوار الیکشن سے قبل حلف نامہ دیں ہم اسمبلی میں جائیں گے، اور اگر نہ گئے تو ہم الیکشن کے اخراجات ادا کرنے کے پابند ہوں گے۔ ہم آج تک 2 نشستوں پر الیکشن لڑنے والوں کے لیے بھی جرمانے طے نہیں کر سکے، لہٰذا ہم ایک زخمی قوم ہیں۔ ہم اپنے زخمیوں کو اٹھا کر پھر رہے ہیں اور ہمارے دشمن ہنس رہے ہیں۔ ریاست اور حکومتوں کو یہ کام کرنے چاہیے تھے، اسے ملک اور معاشرے کو ٹریک پر رکھنا تھا، لیکن یہ اصل کام کی بجائے سیاسی زخمیوں کو اٹھا کر پھر رہی ہے۔ ہماری حالت یہ ہے، ہم آج تک ایکسٹینشن اور نئے آرمی چیف کی تعیناتی کا سسٹم بھی نہیں بنا سکے۔ ملک میں اگر آج چیف جسٹس آف پاکستان یہ اعلان کر دیں میں ریٹائر نہیں ہو رہا، تو ہمارے پاس انہیں اتارنے کا کوئی چینل موجود نہیں۔ لہٰذا دل پر ہاتھ رکھ کر جواب دیجئے، کیا یہ ملک اس طرح چل سکے گا؟ اور اگر یہ چل سکے گا تو کب تک؟ To watch and listen to more informative videos and Urdu, English columns, subscribe to our YouTube channel. Zigzag News explores literature.